हारून साहब, इमरान खान साहब एक सोशल नेटवर्क पर लोगों के साथ बातचीत कर रहे हैं। वो कह रहे हैं मैंने बड़ी मेहनत की है मगर पूरा करप्ट सिस्टम इस वक्त मेरे खिलाफ खड़ा हो गया और हमारे सिस्टम में गद्दार लोग हैं जो बैरूनी दुश्मनों की मदद कर रहे हैं। तो इसमें कुछ बस जितने अमेरिका नवाज थे वो खिलाफ हो गए, उसके सारी एनजीओ इस काम पे लग गई, पहले से ही लगी हुई थी। तो इसका मतलब ये अमेरिका नवाज उसके खिलाफ थे। पूरा ये जो सिस्टम है ना, ये उसके खिलाफ है, पूरी अशरफिया पार्टी को ऐसे लोग कैसे छोड़ गए। वो कहते हैं मैंने गलती की, मैं मान रहा हूँ पर गलती की, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। होगा। फजल से फिर करेंगे वो। मुझे तो रोज लोग तंग करते हैं, जाओ इससे मिलो, इस पे इंसिस्ट करो कि भाई कोई बोर्ड अच्छा बनाए। अब जो अच्छा बोर्ड है वो जरूरी नहीं पार्टी के लोग हों, ऑलरेडी जो हैं, जो उसके खैर खा और भी हैं, पार्टी से बाहर भी बैठे हुए हैं, बाकायदा मेंबर नहीं है। लेकिन हम अपना काम करें या करें, बस ये बड़ी कमजोरी मांग रहे हैं, बड़ी कमजोरी है। अवाम से कह रहे हैं 2/3 अक्सरियत हमें दिलाएं। अवाम 2/3 अक्सरियत अच्छे उम्मीदवार हों तो नामुमकिन नहीं है, मुश्किल तो है, नामुमकिन नहीं है। अच्छा, डीप इनसाइड सिंध नहीं मिलेंगे ज्यादा वोट, और अंदरून बलूचिस्तान नहीं मिलेंगे, पख्तूनख्वा के बाद बेल्ट में निस्बतन कमज़ोर हैं, वस्ती पंजाब में भी उतनी ज़्यादा नहीं मिलेंगे। मतलब 2/3 ना सही 60-70% ले लें, फिर आगे सेनेट के इलेक्शन आ जाएंगे, उसमें सेनेट में और रिप्लेस कर दें। इससे कराची शहर में ज़्यादा ले सकते हैं पहले से। अच्छा। लेकिन वो कमेटी ये अगर आमर क्या नहीं हुए, अगर अपना ये चौधरी क्या नाम है उसका, पंजाब का जो है वो हफीजुल्लाह साहब भी उनकी कमेटी में शामिल होते हैं, एजाज चौधरी साहब भी उनके पास शामिल होते हैं, आमिर कैनी साहब भी होते हैं। हफीजुल्लाह तो हर सब छोड़ गए, एजाज चौधरी हुए, आमिर कैनी हुए, इस तरह के लोग हुए। ये देना जिन खातीन अरकान को इन्होंने बनवाया वो कैसे छोड़ गई जी? उनको तो मुफ्त में घर बैठे एमएनए बना दिया, वो कैसे छोड़ गई? इसका मतलब ये लायल नहीं है, खुशामदी है। खुशामद और चीज़ है, वफादारी और चीज़। अच्छा ठीक है, वैसे बात दूसरी तरफ चले गई, मगर जाते जाते सवाल कर लेती हूँ, अभी मैंने इसी कंपनी पे बात करनी है। ख़वातीन से याद आया, आसिया अमजद साहिबा, हारून साहब, आसिया अमजद साहिबा जो हैं वो उनको मारा है। हाँ, तशद्दुद हुआ उनके ऊपर। वो तशद्दुद दोनों तरफ से हुआ, लेकिन इन्होंने भी बड़ी बेरहमी से तशद्दुद किया है। तासुर ये बात एंकर दे रहे हैं कि नहीं पीटीआई वालों ने तशद्दुद किया, तो वो जो हॉस्पिटल में पड़ी हुई है कि सर में खून जम गया, उसकी ज़िंदगी खतरे में, अल्लाह ताला में कह रहे हैं मैं उसके लिए दुआ करें, और पीटीआई वालों को चाहिए दुआ करें, सदका दें, जिसके लिए बहुत लोग दुआ करें, उसकी उम्र अल्लाह दराज कर देता है। ये जनाब रिसालत माब से मंसूब है ये बात, कि जिसके लिए बहुत लोग दुआ करें, अल्लाह उसकी उम्र दराज कर देता है। सही है, ठीक है। अब आपने ये कहा, अब आप बार बार कह रहे हैं ये कंपनी नहीं चलेगी, क्यों नहीं चलेगी? इतनी अच्छी मूव शहबाज शरीफ साहब ने की है, आरिफ अलवी साहब से जाके मुलाकात उन्होंने कर ली, फिर क्यों कह रहे हैं कंपनी नहीं चलेगी? इसलिए मुलाकात की कि उन्हें अंदाजा हुआ कि इनका मुहासबा नहीं हो सकता। क्यों? इम्पीचमेंट नहीं हो सकती। क्यों? तादाद पूरी नहीं है, 2/3 कुल अरकान की तादाद चाहिए, तो वो सेनेट में तो शायद कर लें पूरी, वो कौमी असम्बली में नहीं है। अगर इस्तीफे ना, कासिम सूरी किस लिए हीरो बना हुआ है? वो जो इस्तीफे उसने मंजूर किया सिर्फ इसलिए नहीं, वो जो हुक्म उसने पढ़ कर सुनाया था। अच्छा ठीक है। और मेरा ख्याल है कि कासिम सूरी इस दफा अपना वो महमूद अचकज़ई को ज्यादा वोटों से हरा देगा, पहले से कई गुना ज्यादा। ठीक है, ठीक है। लेकिन हारून साहब, और ये तरीका है, देखिए मियां शरीफ साहब गए उनके पास, मरहूम अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, इनके वालिद गिरामी, जो लोग दुनिया से चले जाते हैं उनसे क्या इख्तिलाफ। वो गए गुलाम इसहाक़ खां के पास, कहने लगे जैसे ये मेरे बेटे हैं वैसे ही आपके बेटे हैं। पर एक फिक्रा कहा, खान साहब सख्ते में आ गए। उन्होंने मेरे भाई से कहा, सेनेटर तारिक चौधरी से, कि मैं तो ये फिक्रा सुन के सख्ते में आ गया। उन्होंने कहा अगर नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ हमाकत करें, उनको जूते मारे इनको। तो वो गुलाम इसहाक़ खां साहब तो बहुत नस्तालिक आदमी थे, लोगों को अंदाज़ा नहीं है, यानी वो एक गांव से उठे थे, लेकिन थे नस्तालिक बहुत, मतलब अरबी और फारसी और पश्तो और उर्दू और शायरी पे और फारसी पे ऐसी उनकी दस्तरस थी, और ऐसी नफीस गुफ्तगू करते थे। उनको एक बड़ी दिलचस्प बात बताऊँ, बीच में जिक्र आ गया, मैंने ज़िंदगी में गुलाम इसहाक़ खां वो बायद शख्स देखा है, वैसे जनरल कियानी साहब भी नहीं करते, जो बिल्कुल ही ग़ीबत नहीं करते, एक लफ्ज़। मैंने उनको इतना तंग किया, उकसाया, तंग तो नहीं किया, काबिल एहतराम आदमी, मैं उनसे बहुत मिलता रहा। और नवाज शरीफ साहब के बारे में सिर्फ एक फ़िक्र कहा उन्होंने, उनकी दयानत भी लोगों ने देख ली, उनकी अहलियत भी लोगों ने ये देखे, सख्त नहीं फिक्र, ये क्या उसके बारे में क्या क्या नहीं कहते थे। और एटमी प्रोग्राम के बारे में मैंने साइंसदानों तक से कई चीज़ों बुलवा ली और उनसे पूछा, तो वो मेरी तरफ देखते रहे खामोशी से, चेहरे पर कोई तासर नहीं। फिर इतने कहा
کبھی ہم اس کے امین تھے. کیا تھا لفظ، اتنا اچھا استعمال کرتے تھے. لفظوں کا انتخاب خوبصورت کبھی تھا. ہم اس کے امین تھے، اب اور لوگ اس کے امین. ایسے انہماک سے کام کرتے جس کے بغیر. ٹھیک ہے، لیکن آپ نمبر گیم کی بات کر رہے ہیں، مگر شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ کا یہ وسیع تر اتحاد ان سے ہے. کہیں گے یہ ملک کے مفادات کے لیے تعاون کریں. ٹھیک ہے، اچھا ٹھیک ہے. تو اس کے بعد جو ہے بھول جائیں گے. ان کو کہا تھا نا چیف جسٹس افتخار چودھری کو آپ کو صدر بنائیں گے، تو کیسا صدر بنایا اس کو؟ جاوید ہاشمی کے ساتھ کیا ہوا آپ نے پوچھا ہی نہیں. اور جاوید، میں نے کل بھی آپ سے پوچھا تھا، آپ بس گزار گئے بات کو. جاوید ہاشمی کا، جاوید ہاشمی جو ہے نا، اس نے محترمہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے کلثوم نواز نے ان سے کہا، میں ذاتی طور پہ مطلب ان سے ریکویسٹ کی، تو وہ پرانی وضع کے آدمی ہیں. جاوید ہاشمی صاحب جو ہیں وہ ان میں نقائص بھی عجیب و غریب ہیں اور خوبیاں بھی عجیب و غریب ہیں. پرانی وضع کے آدمی ہیں، ان کا تعلق تھا، ظاہر ہے اس گھر میں آنا جانا تھا. تو وہ سعد رفیق کو بھی انہوں نے روکا تھا محترمہ کلثوم نواز. ہاں یہ آپ نے کل بتایا تھا کہ وہ جانے والے تھے پی ٹی آئی. اچھا کیا، خیر ان کے لیے وہی، ان کو وہی سازگار تھا، ان کو پی ٹی آئی سازگار نہیں تھی. پھڈا کرنے میں تو سعد رفیق صاحب بھی تیار رہا وقت رہتے ہیں. کوئی ثانی نہیں. اب جاوید ہاشمی صاحب نے پارٹی چھوڑ دی ان کے کہنے پہ. انہوں نے الیکشن لڑا، ہار گئے. اس کے بعد میں نے ان سے پوچھا ایک دفعہ، انہوں نے کہا حمزہ تک نے کبھی مجھے فون نہیں کیا، آپ نواز شریف اور شہباز شریف کی بات کرتے ہیں. یہ اپنا جو ہے نا غصہ نہیں ترک کرتے کسی شخص کے خلاف، جو اناد ہے اسے ختم نہیں. ابھی شہباز شریف صاحب کے اگینسٹ اب اٹھ کھڑا ہوا. آخر ایک دن اس نے چیخنا ہی تھا، جو قطرہ نہ نکلا تھا سو طوفان نکلا. ضبط نے گریہ کے ایک شور اٹھایا غل، ضبط نے داد ندی تنگی دل کی یارب. نہیں، تیر بھی سینہ زخم نے داد ندی تنگی دل کی یارب، تیر بھی سینہ بسمل سے پرفشاں نکلا. بات یہ ہے اب اس نے چیخنا ہی تھا نا. دیر نہیں ہو گئی؟ نہیں نہیں، دیر کیا ہو گئی؟ اب اس کو کیا ہے؟ اب یہ اگر تحریک انصاف والے سیانے ہوں تو ایم این اے کی سیٹ تو نہیں دے سکتے، ایم پی اے کی سیٹ اس کو آفر کر دیں. آفر کیا باوجود اس کے کہ وہ ان کو چھوڑ کے چلے گئے، باوجود اس کے وہ سیاست میں کیا جاتا، اور اس کے لیے خالی چھوڑ دیں. وہ آئے گا، ہاں جی، ایک گڈ ول جسچر دینا چاہیے، انسانوں کو معاف کرنا چاہیے، لوگوں کے ساتھ نرمی برتنی چاہیے. جناب رسالت میں آپ نے کیا فرمایا کہ جس میں نرمی نہیں اس میں کوئی خیر نہیں، اور نرمی سے ہر چیز خوبصورت ہو جاتی ہے بلا شبہ. یہ جماعت اسلامی کا جو قصہ ہوگا نا، اب دیکھیں رابطہ ہو گیا. امیر سے بات ہوئی، کیا بات؟ میری دونوں سے بات ہوتی رہی ہے ماضی میں، سراج الحق صاحب سے بھی، لیاقت بلوچ صاحب سے بھی، امیر العظیم صاحب سے بھی، عمران خان صاحب سے براہ راست ہوتی رہی. دونوں طرف ایسے لوگ ہیں جو حقیقت پسندی کا مظاہرہ نہیں کرتے. میں نے 2013 میں بہت اصرار کیا عمران خان سے، وہ اللہ کے بندے لیاقت بلوچ اور امیر العظیم کی سیٹ چھوڑ دو. امیر العظیم نہیں، وہ پارٹی نہیں مانتی. وہ پارٹی کو جو بات منوانی ہوتی کیسے منوائی ہے عمران خان صاحب نے؟ استعفے دو استعفے. بھائی ظاہر ہے اس کی پاور تھی، لوگ سڑکوں پہ کھڑے تھے، بات ماننی پڑی. جماعت اسلامی کے ساتھ تعلق اس کو سازگار ہے. دیکھو انہوں نے اکٹھے حکومت کی، جماعت اسلامی کے وزراء کی ریپوٹیشن اعلیٰ ترین درجے کی تھی. پاکستان کی تاریخ میں وزراء کی اتنے اچھے، ابھی ان کے سینیٹر مشتاق جو ہیں وہ بڑا کنسٹرکٹیو رول پلے کر رہے ہیں، کبھی زیادہ غصے میں آ جاتے ہیں. بس یہ ہے. گوادر میں بھی کام کیا انہوں نے، کراچی میں بلدیاتی اداروں کے لیے بڑا کام کیا ہے جو وہاں امیر ہیں جماعت اسلامی کے. اچھا، گزارش یہ ہے کہ وہ ان میں وہ قومی خودداری پہ ڈٹ کے کھڑا ہے. جماعت اسلامی کے اپروچ بھی ہے، اسلام و فوبیا کے خلاف جماعت اسلامی بھی کام کرنا چاہتی ہے. اچھا، پھر جماعت اسلامی افغانستان کے ساتھ اچھے تعلقات کے لیے کام کرنا چاہتی ہے، وہ بھی کرنا چاہتا ہے. اور یہ بھی عالم اسلام کے اتحاد کی بات کرتا ہے، وہ بھی بات کرتے ہیں. ان کے بھی ان کے تعلقات، ان کی تنظیم بہت اچھی ہے. اگر یہ اس سے بھی نہیں، صرف وہ پاکستان پاک سرزمین پارٹی سے بھی بات کرنی چاہیے. دل بڑے اس کے ارد گرد ایسے لوگ ہیں جس کو کرنے نہیں دیں گے عمران خان. اور جماعت اسلامی میں بھی ایسے لوگ ہیں جو پرانے رونے لے کے بیٹھ جاتے ہیں، حقیقت پسندی کا مظاہرے نہیں کرتے. دونوں پارٹیوں کے مفاد میں ہے. جماعت اسلامی کچھ سیٹیں لے جائے گی، دیکھیں یہ اس کی تنہائی کا تاثر ختم ہو جائے گا. پاپولر ہے عمران خان لیکن تنہائی کا تاثر تو ہے، ابھی باقی ہے وہ تو. اچھا